जी, मैं हूँ प्रोग्राम जुर्म और सज़ा के लिए बहावलपुर से अमीन अब्बासी। मैं इस वक़्त बहावलपुर के इलाके कुकड़ा बस्ती में मौजूद हूँ। यहाँ पर एक ऐसा अंदोहनाक कत्ल का वाक़या पेश आया कि जिससे पूरा इलाका जो है वो लरज़ गया। ये अंदोहनाक वाक़या इस तरह पेश आया कि 29 अप्रैल को रात को ये सामने ये घर है मकतूल अब्दुल मजीद का, जहां पर इसको इसकी बीवी और बच्चों ने मिलकर कत्ल किया और उसके बाद इसकी लाश को एक कमरे में जमीन खोदकर संदूक में बंद करके रख दिया। ये एक ऐसा लर्ज़ाखेज कत्ल की दास्तान है कि जो पूरे इलाके के लिए एक खौफ की अलामत बनी हुई है। कत्ल भी होते रहते हैं, जुर्म भी रुक नहीं सकता, इसको कंट्रोल किया जा सकता है, लेकिन ऐसे वाकयात जिसमें औलाद, सगी बेटियां, बेटा और बीवी जो है वो मिलकर अपने बाप को कत्ल कर दें और उसकी लाश को घर का एक कमरे में जमीन खोद कर संदूक में बंद कर दें। तो आइए हम इस घर में चलते हैं, यहाँ पर मालूम करते हैं। पहले तो आपको दिखाएंगे वो कमरा कि जहाँ पर इन्होंने 47 साल अब्दुल मजीद चन्नड़ को वो कत्ल किया। पुलिस के मुताबिक तफ्तीश हुई है, उसके मुताबिक पहले उसको जो है वो रात को सोया हुआ था, उसको नशा दिया गया। पहले कोशिश की गई कि उसका जो है वो गला दबाया जाए। जब वो इस तरह नहीं उसकी जान ली जा सकी तो फिर उसको कुल्हाड़ियों के वार करके कत्ल कर दिया गया और लाश को संदूक में बंद करके ज़मीन में दफन कर दिया गया। आइए हम दिखाते हैं कि ये उस मरहूम अब्दुल मजीद का घर है और ये रिपोर्टेडली जो पुलिस ने बताया है, ये वो कमरा है जहाँ पर जो बताया गया है कि ये ज़मीन को खोद कर यहाँ पर संदूक में उसकी लाश को बंद करके दफन कर दिया गया। पुलिस आई और जब इसकी तफ्तीश का आगाज हुआ तो बहुत सी जो है वो चीज़ें सामने आई, लेकिन अफसोसनाक पहलू इस कत्ल का ये है, मकतूल की जो है वो 2 बेटियां, एक बेटा और बीवी जो है वो इस कत्ल में इन्वॉल्व है। बड़ी बेटी भी यहाँ पर मौजूद है हमारे साथ, हम उससे भी बात करते हैं। उसका तो कहना यही है कि जी ये जो कत्ल की वारदात है सिर्फ मेरी माँ ने की, लेकिन इसके पीछे जो है वो बहुत सी बातें हैं। वो खातून जिसने अपने मियाँ को कत्ल किया, जो इस कत्ल का मुलजिम भी है। 4 आदमी तो क्योंकि नामजद हैं, जिसमें 2 बेटियां हैं, एक बेटा है और बीवी है, और 5वां जो नामालूम है जो कि डीजी खान का बताया जा रहा है, अभी तक वो मफरूर है और उसके बारे में यही कहा जा रहा है कि वो भी इस कत्ल में इन्वॉल्व था और उन्होंने सारा ये प्रोग्राम तरतीब दिया। तो ये मैं आपको दिखाऊं कि हमारे साथ इस कत्ल के मुकदमे के आईओ भी मौजूद हैं कि ये वो चारपाई है कि मकतूल अब्दुल मजीद जो है वो सोया हुआ था और उसको नशा दिया गया। फिर उसके बाद उसको कोशिश की गई गला दबा कर कि सांसें बंद करके उसको ख़त्म कर दिया जाए। जब ना इस तरह हो सका तो फिर उसको कुल्हाड़ियों के वार करके कत्ल कर दिया गया। मैं उस घर में मौजूद हूँ। इस लर्ज़ाखेज़ कत्ल के बारे में हम सबसे पहले तो आईओ से बात करते हैं। अकमल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ये इस इलाके को थाना बगदादुल जदीद वो लगता है और ये आईओ अकमल साहब वो इस केस की तफ्तीश कर रहे हैं, क्योंकि ये वाक़या जो है एक्चुअल 29 अप्रैल की रात को पेश आया। फिर उसके बाद इन्होंने लाश संदूक में बंद करके ज़मीन में दफन कर दी। फिर ये 3 मई को ये बात सामने आई तो तब जो है FIR हुई। तो हमारे साथ जो है आईओ मौजूद हैं, पहले तो हम उनसे बात करते हैं। जी अकमल साहब, हमें जो है 1-5 पे इसकी इतला मिली है 3-5 को। 3-5 को मौके पर पहुंचे हैं, डेड बॉडी रिकवर की है जो कि एक बॉक्स के अंदर रेत डाल के उसमें उन्होंने दफनाई हुई थी, वो निकाली है। उसके बाद पोस्टमार्टम करवाया, मुलजमान की तलाश शुरू की है, मुलजमान पकड़े तो उनकी निशानदेही पे ये सारे मामला हुआ है कि किस तरह उन्होंने इसको कत्ल किया है। तो उन्होंने वो बताते हैं कि हमने चाय में नशा और गोलियां दी हैं। जब वो होश में नहीं रहे तो उसके पाँव बांधे हैं, पहले कोशिश की है तकिया रख के उनको जो है मारने की, उससे वो नहीं हुई डेथ, तो फिर उन्होंने कुल्हाड़ी के वार करके उनको कत्ल कर दिया। फिर अपने जाए वकुआ से निशानात मिटाने के लिए उन्होंने दुकान से कुछ
تیزاب لیا ہے. یہ اگر آپ دیکھیں تو ادھر ساتھ سامنے دیوار کے اوپر کچھ جو ہے نا یہ نشانات آپ کو نظر آ رہے ہیں. یہ ہے ادھر ہے، یہ آپ کو نشانات نظر آ رہے ہیں. انہوں نے تیزاب کے ذریعے سے اس کو دھونے کی کوشش کی ہے کیونکہ خون کے چھٹے پڑے تھے. اور اس کے بعد جو انہوں نے نیچے بیڈ شیٹ پڑی ہوئی تھی اور اس مقتول نے ایک شرٹ جو پہنی ہوئی تھی وہ اتار کے انہوں نے، اور دوسرا اسٹولن جس سے انہوں نے پاؤں باندھے تھے وہ انہوں نے سامنے باہر، یہ جب ابھی بھی راکھ ہوئی پڑی ہے اسی کو جلا دیا تاکہ نشان نہ رہے. اس کو جلا دیا، رسی نما تھی یا وہ ایک دوپٹہ ہے اس کو جلا دیا. ادھر اس کو بھی دھویا ہے چارپائی کو، لیکن چارپائی کے اگر آپ نیچے دیکھیں تو نیچے بلڈ کے ابھی بھی واضح جو ہے نا وہ نشانات موجود ہیں. یہ اس طریقے سے پھر ہم نے کوشش کی ہے، ملزمان پکڑے گئے، اس سے ہم نے وہ کلہاڑی بھی برآمد کی. ابھی ایک ملزم کی گرفتاری کا تحرک جو ہے وہ جاری ہے، کوشش کر رہے ہیں. آپ بتائیں گے ہمیں کہ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ ایک قتل تو عام ہوتے ہیں جی لیکن یہ ایک اس لیے افسوسناک ہے کہ اولاد اس میں شامل ہے، بیوی شامل ہے، اور انہوں نے جو ہے قتل کر دیا. وہ سر اس میں جو مین محرک ہے نا وہ آج کا ہمارا اینڈرائڈ موبائل ہے. بچیوں نے وہ بڑے بڑے موبائل لے کے رکھے ہوئے تھے، اس نے ان کو منع کیا کہ اس طرح نہیں کرنا. وہ ان کی والدہ کو بھی برا لگا ہے، بچوں کو بھی برا لگا، اور یہ منصوبے کے تحت انہوں نے پھر یہ قتل کر دیا. مجھے یہ بھی پتا چلا ہے کہ کچھ دن پہلے واردات سے پہلے یہ جو وائی فائی لگا ہوا تھا یہ ابھی بھی لگا ہوا ہے کہ وہ جب کٹوایا گیا تو اس پہ ریئیکشن تھا، اور جو ہے مقتول مجید کے خلاف انہوں نے پھر پولیس کی کوئی کاروائی کرنے کی بھی ایک ایف آئی آر بھی چند دن پہلے ہوئی تھی. بیگم نے ان کو جو ہے نا ان کے اوپر 354 کی ایف آئی آر کروائی تھی جس پہ وہ جیل گئے ہوئے تھے، وہاں سے وہ بیل پہ آئے ہوئے تھے صرف اسی وجہ سے کہ وہ اس سوشل میڈیا سے اپنے بچوں کو دور رکھنا چاہ رہے تھے، اور غیرت کا تقاضا تھا اس کے لیے جس پہ وہ مارے گئے ہیں. بس یہ دیکھیں کہ سوشل میڈیا سارا برا نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جب سوشل میڈیا اس قسم کی ایکٹیویٹیز ایک ایسے روایتی گھروں تک لے جائے گا تو پھر اس کا انجام جو ہے وہ یہی ہوگا. غارت اور اس طرح کی جو ہے قتل کی لرزہ خیز جو ہے وہ واردات ہوگی، واقعات ہوں گے کہ ایک باپ جو ہے وہ اپنی بیٹیوں کے ہاتھوں، بیٹے کے ہاتھوں، بیوی کے ہاتھوں قتل ہو گیا. مرڈر ہو جاتا ہے 29/4 کو، اور یہ تین چار دن تک اس وقوعے کو چھپایا جاتا ہے. ناش کو بکسے کے اندر رکھ کے چھپایا جاتا ہے. اولاد اتنی حد تک سمجھ لیں کہ وہ چلی گئی ہے اس کو، کہ ان کا وہ کہتا ہے کہ وقت پہ جنازہ اور وہ چیزیں جو ہے نا غسل نہ ہو سکے اس طرح کا. اتنا ان کے خلاف غصہ تھا. یہ دیکھیں یہ بھی آئی او صاحب نے بتائی بات بے حسی کا یہ عالم ہے کہ 29 اپریل کی رات کو یہ واردات ہوئی، اور پھر 3 مئی تک انہوں نے گرمی کی حالت میں لاش کو جو ہے وہ صندوق میں بند کر کے رکھا. کسی کو یہ احساس نہیں ہوا کہ ہمارا باپ ہے، اس کو کم از کم غسل دیا جائے، اس کا جنازہ کرایا جائے. انہوں نے کوشش کی کہ یہ اس کی لاش جو ہے یہیں گل سڑ جائے، کسی کو پتہ نہ چلے. پتہ کیسے چلا آپ کو؟ ان کی ایک بڑی بیٹی ہے، وہ میرڈ ہیں، وہ اپنے باپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتی رہی ہیں. جب ان سے رابطہ نہیں ہوا وہ 3 تاریخ کو گھر آتی ہیں تو ایک جس کمرے میں ان کی لاش کو رکھا گیا تھا وہ ان یوزل لاک تھا، ادروائز کسی حالات میں بھی وہ لاک نہیں تھا. تو اس کو وہیں شک پڑتا ہے کہ یہ آج تک لاک نہیں ہوا. کہ وہ جا کے پوچھتی ہے تو کچھ نہیں بتاتے. وہی پھر 15 پہ کال کرتی ہے کہ میں بار بار کال کرتی رہی ہوں، میرا رابطہ نہیں ہو رہا، آئیں ڈھونڈے میرا باپ کہاں ہے. تو اس وقت آ کے تالا کھلوایا تو اندر دیکھا وہی ریت، اینٹیں اور وہ بکسا رکھا ہوا ہے، ان یوزل چیزیں اندر پڑی ہوئی ہیں بنی ہوئے. اس کی کھدائی کی تو پھر ڈیڈ باڈی نکلی، پھر جا کے یہ ساری لرزہ خیز واردات چیز ہوئی. کیا جو بڑی بیٹی تھی جی شبانہ ہاں جی، تو اس کو بھی نہیں معلوم تھا کہ اس کا باپ جو ہے وہ قتل ہو چکا ہے؟ وہ بتاتی ہے کہ مجھے 29 کی رات کو کال آئی تھی کہ میری سسٹر کی کہ اپنے والد کو قتل کر دیا گیا. میں نے رابطہ کیا تو میری والدہ نے بتایا کہ ہمارے انشورنس کے پیسے آئے تھے، کچھ 3,60,000 تھے، اس میں سے وہ 2 لاکھ جو ہے مقتول جو مجید ہے وہ لے کے کراچی بھاگ گیا. اس طرح کا کسی قسم کا کوئی واقعہ نہیں ہوا. تو یہ تیری بہنیں جھوٹ بولتی ہے. میں اس وجہ سے وہ کہتی ہے 2 دن نہیں آئی. تیسرے دن پتہ کرنے کے لیے شک والی بات کے باپ سے رابطہ نہیں ہو رہا، تو پھر میں وہاں پہنچی ہوں تو یہ حالات سامنے آئے.
جی میں اس وقت بستی ککڑا کے اس گھر میں موجود ہوں اور میرے ساتھ مقتول عبد المجید کی بیٹی موجود ہے شبانہ، جو بڑی بیٹی ہے یہ میرڈ ہے، یہ ساتھ ہی کالونی میں رہتی ہے، جس نے سب سے پہلے جو ہے 15 پر اطلاع دی اس واقعے کی۔ آئیے ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ کس طرح ان کو پتہ چلا، ان کے والد کا یہ کیا ماجرا ہے۔ ایوز نے یا دوسرے جو علاقے کے لوگوں نے بتایا ہے، جو شواہد ملے ہیں، اس میں تو بہت ایک بھیانک قسم کی واردات جو ہے یہ لگتی ہے۔ تو یہ بتائے کہ آپ کو کیسے پتہ چلا، کس طرح؟ سر میں نا 3 تاریخ کو آئی نا، میری دونوں بہنوں نے مجھے بتایا کہ بابا کو نا ایسے ایسے قتل کر کے نا اس کمرے میں دفنا دیا، آپ کچھ کرے۔ اچھا، آپ کو آپ کی بہنوں نے بتایا؟ ہاں جی، نہیں، یہ واقعہ تو 29 تاریخ کی رات کا ہوا۔ 29 تاریخ کو بھی بتایا تھا، مطلب پھر وہ میری مما کہتی ہے کہ تمہارے بابا کو کچھ نہیں ہوا، اور وہ تمہارے بابا نا 2 لاکھ لے کے نا کراچی چلے گئے ہیں۔ 2 لاکھ روپے کہاں سے آیا تھا؟ کیا مما کا بیمہ نکلا تھا۔ اچھا، ہاں تو جی، وہ انہوں نے بتایا آپ کو، پھر آپ چلی گئیں واپس؟ یا آپ نہیں میں آئی گھر نہیں آئی تھی، گھر نہیں آئی تھی، کال پہ بتایا تھا مما فون نے۔ پہ بتایا ہاں تھا جی، آپ کو؟ تو پھر یہ آپ 3 تاریخ کو کیسے کوئی آپ کو شک گزرا؟ نہیں بابا کا نمبر بند جا رہا تھا نا، میں کہتی تھی بابا کا نمبر بند نہیں ہوتا، تو پھر میں آئی، مطلب اپنے پھر کمرے کو تالا لگا ہوا تھا، پھر میں نے کہا اس کمرے کو تالا کبھی نہیں لگا، پھر میں نانی کے پاس بیٹھ گئی، پھر میری دونوں بہنوں نے مجھے بتایا، تو پھر میں نے گھر جا کے 15 پہ کال کی تھی۔ تو آپ کی نانی بھی یہاں موجود تھی اس ہاں وقت جی، جب یہ قتل کیا گیا؟ نانو ماما زور ہے، وہ اپنے کمرے میں رہتی ہے۔ اچھا، وہ اپنے کمرے میں؟ ہاں جی، جی میں بستی ککڑا کے اس گھر میں جہاں پر مجید کو جو ہے وہ اس کی اولاد نے قتل کیا، اس جگہ پر موجود ہوں کہ جب قتل کرنے کے بعد انہوں نے اس کے خون کے چھینٹوں سے بھری اس کی قمیض تھی، وہ گلے میں جو دوپٹے کے ساتھ اس کے پاؤں باندھے تھے اور اس کی گردن دبانے کی کوشش کی تھی، وہ راکھ بھی موجود ہے کہ پھر انہوں نے واردات کے بعد جو ہے نا ان چیزوں کو جلایا تاکہ یہ ثبوت جو ہے یہ بھی ختم ہو جائیں۔ تو آئیے انسپیکٹر اکمل صاحب سے ہم پوچھتے ہیں کہ وہ بتائیں کہ کیا یہ وہی چیزیں ہیں؟ بالکل بالکل سر، یہ وہی چیزیں ہیں ساری جو انہوں نے بیڈ شیٹ، اس کی قمیض اور اسٹولر جس سے انہوں نے پاؤں باندھے تھے، یہ ادھر رکھ کے صرف شواہد مٹانے کے لیے انہوں نے آگ لگا کے اس کو جو ہے نا وہ پوری سے شواہد ہی ختم کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ نہ ملے اس میں۔ دیکھیں، آپ نے اکمل صاحب ایک بڑے لیول پہ اس کی کافی دنوں سے آپ تحقیق کر رہے ہیں، ابھی تک صرف یہی بات سامنے آئی ہے وہ اپنے میاں کو جو ہے وہ راستے سے ہٹانا چاہتی تھی اور پھر اس اولاد نے بھی اس کا ساتھ دیا؟ بیٹے نے بھی اور بیٹیوں نے بھی اسی پہ تھے، وجہ اناد مارنے کی اور اس کو یہی تھی۔ اس کی بیوی بیانی تھی کہ یہ کماتا نہیں تھا، حالانکہ وہ کماتا بھی تھا، لیکن وہ جس طرح کی یہ ضروریات ہیں، وائی فائی ٹائپ موبائل، وہ اس طرح کی چیزیں ان کو لے کے دے نہیں سکتا تھا۔ وہ اس نے اپنے آشنا کے ساتھ، وہ بڑی درینہ وہ چل رہی تھی 3-4 سال سے، جو ہم نے ریکارڈ چیک کی ہے اس مجید کے ساتھ، تو وہی والا ہے، اس کو بلوا کے ادھر انہوں نے مرڈر کر دیا ان کا۔ تو کیا آپ کو جو شواہد ملے ہیں اس وقت مجید بھی یہاں موجود تھا؟ نہیں، مجید مرڈر تو ہو گیا نا 29 کا، تو یہ 3 دن بعد ہیں، وہ 3 دن تک تو اس وقت تو یہ بھی چلے گئے تھے، جس وقت ہمیں اطلاع ملی تھی نا وہ چلے گئے تھے، یہ خود ان کو بھی ہم کراچی سے پکڑ کے لائے ہیں۔ جی میرے ساتھ اس وقت مقتول عبد المجید کے کزن موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے اس جو ہے بے ایمانہ قتل کے بارے میں، اور کیا وہ جو ابھی تک جو تفتیش ہوئی ہے اس سے مطمئن ہے اور ان کی کیا ڈیمانڈ ہے۔ جی بالکل، پولیس نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کی ہے اور بہت اچھا یعنی کہ ہمارے کو دیا ہے انہوں نے۔ تو مجرم جون سے گرفتار ہیں، ایک مجرم رہ رہا ہے، تو انشاءاللہ وہ بھی پکڑا جائے گا، اور ان کو جو بھی سزا ہے ان کو کیفے کردار دے کر پہنچانا چاہیے۔ نہیں تو آپ کو پتہ نہیں تھا؟ آپ ہمارے کو بالکل پتہ نہیں تھا، وہ شبانہ ہے نا ہماری بھتیجی، اس نے ہمارے کو 3 تاریخ کو بولا ہے کہ بھئی تمہارا بھائی جون سے قتل ہو گیا، 15 پہ کال بھی کی ہے اس نے، اور ہمارے پاس اطلاع بھی پہنچی ہے۔ ہم جب ادھر آئے ہیں تو پیٹی میں لاش دیکھیں کتنا اولاد کا فرق ہے کہ دیکھو جی، وہ محنت، 2 بیٹیاں قتل میں دیکھو ہاں جی بالکل، اور ایک بیٹی جو ہے وہ ابھی بھی غمزدہ ہے، اور اس نے کہنے کا مقصد ہے یہ اب انسان باہر کمانے جاتا ہے، رات کو اس کو یہ پتہ نہیں ہے میں آگے سوؤں گا
اور میرے کو قتل کر دیا جائے گا۔ یہ دیکھیں یہی بے حسی کی بات ہے، اور اس پہ ہی سارا علاقہ جو ہے وہ غمزدہ بھی ہے، پریشان بھی ہے کہ ایک گھر کا سربراہ وہ دن میں کمانے کے لیے، مزدوری کے لیے گیا، رات کو آیا گھر واپس سونے کے لیے، تو اس کو جو ہے وہ بے ایمانہ طریقے سے قتل کر دیا گیا۔ جی میرے ساتھ اس وقت مقتول عبد المجید کے بھائی خادم موجود ہیں جو غم سے نڈال ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کو کیسے پتہ چلا، کیا وہ پہلے پتہ نہیں تھا ان حالات کا ان کو؟ ہاں دساؤں اسی ایک کیویں تو کو پتہ لگا کہ ساکو گھروں روک دیتا نے، روکن دے باوجود اسا کہنا نے آتے ہیں انہاں بے رحمی نال میرے بھائی کو ماریا ہے، جو بھائی دے نے پچھوانے کرنی، انہوں نے مار کے پیٹی وچ دب کے تے رکھ دیتا ہے۔ 29 تاریخ دا واقعہ ہے، جیڑا بندہ مارن والا ہے وہ بھی تے موجود ہے، وہ 2 دن اتھے رہ گیا ہے۔ انہاں بچے نے تھانوں نہیں دسیا جو بھئی ساڈے ابو نو کٹ دیتا انہیں، تیزاب لے کے پیو تے منہ تے سٹدے رہ گئے، ہر کام کردے رہ گئے، پیو کو دھمیندے رہ گئے تیزاب نال، کالا کر دے سٹ دیتے نے منہ دے وچ، میں سارا سر انہاں جلیا ہویا ہے، بیکار علاج تھا، غسل نہیں نوا سکے، کوئی کام ہی نہیں کر سکے اساں اوندا جڑا کرنا آئی، ایویں بات پوسٹ مارٹم کرا تے چاہی گئے تے دفن کر رہے ہیں۔ جنازہ ہی کہنی تھی؟ جنازہ تے کیتے تے جنازہ جڑا ہے بے این دے نال تھیا نہ تھی، کیتے کھاتے نہیں آندا او جنازہ، اسا جڑا جنازہ پڑھ کے انہوں تے قبر دفن کر دیتا۔ یہ دیکھیں یہ بھائی کا کہنا یہ ہے کہ ان کو ان کی بھابھی نے، بھتیجوں نے گھر آنے سے منع کر دیا تھا، یہ ان کے گھر نہیں آتے تھے، ان کو نہیں پتا تھا کہ بھی ان کے بھائی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ پھر ان کو قتل کرنے کے بعد انہوں نے وہ آدمی جو اس خاتون کا آشنا تھا وہ بھی اس وقت یہاں پہ تھا، اور وہ پھر بعد میں 2 دن بھی یہاں رہا، اور بقول ان کے کہ انہوں نے ان کے بھائی کی لاش پہ جو ہے وہ تیزاب بھی پھینکا ہے تاکہ وہ جلدی جو ہے وہ گل سڑ جائے اور کسی کو جو ہے وہ پتہ نہ چلے اس واقعے کا۔ ان کا کہنا یہ ہے، یہ بڑے غمزدہ ہیں کہ یہ اپنے بھائی کو جو ہے پراپر غسل بھی نہیں دے سکے، جو ان کی جو ریچولز ہیں وہ بھی پوری نہیں کر سکے، بس صرف انہوں نے جو ہے اس کا جنازہ پڑھایا ہے، پوسٹ مارٹم کے بعد جنازہ پڑھا کے اس کو جو ہے وہ دفن کر دیا۔ میرے ساتھ اس وقت مقتول عبد المجید کے بھائی صادق بھی موجود ہیں، باقی بھائیوں سے بھی ہم نے بات کی ہے، بھتیجوں سے بھی بات کی ہے، آئیوں سے بھی بات کی ہے، تو ہم اس بھائی سے، صادق سے یہ بات پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا وہ اپنے بھائی کے گھر نہیں آتے جاتے تھے، یا کوئی اور بات تھی، ان کی کوئی لڑائی تھی، کیا وجہ ہے، یا ان کو کیا معلوم ہے کہ کس طرح ان کے بھائی کو جو ہے وہ قتل کیا گیا؟ جی بھائی جان ساکو آمن ونجن کہہ نہ دیندے ہیں، وہ دن سارے گھر نہ آؤ آسمائے نکرانی ہیں تو بچے بچ والے ساکو نہ گھر سے بڑھان دیندی ہے، سادہ بھرا سارے کول اب یاد والوں کو گھر نہ بڑھان دیندی ہے، آسے پاسے والے کو زمینداراں کو آخ دے میں اسا بھائی کو بلوین دے آسے منت تر لینا، 30 سال تھے گئے شادی کو، ایک ڈین سکھا نہیں رہا دیتا تلے روٹی تو کھلا ساکو انا آمن دیندی۔ یہ کیا مقصد ہے؟ آپ ادھر یہ محلے والوں کو بھی پتہ ہے؟ ہاں محلے والے سارے کو پتہ ہے، آمن ونجن سارا بند ہے، کوئی محلے والا ساڈے نہ آکھ دے بھائی آندے آن اسا جرم دار ہے، ساکو نہ وڈیندے اسا ول نال ہمسایاں کو آکھ ویندے اسے بھائی ساڈا چھوٹا بھائی ہے ہندی پارا تے وے۔ تو کیا اس کی لو میرج تھی؟ کیا خود اپنی پسند نال شادی کی تھی؟ جا پسند نال شادی کی دے پیچھے زمین بیچ آیا اسا رکیندے رہ گئے، زمین بیچ دی تھیں جا بنوائی ہے تے اے جڑا ہے نا اے اپنے ایتوار کول خانی آئی سوار دیر 3 بجے تھا ٹپن دے اے واقعہ بنے سادے نال، ساکو 4 بجے پتہ لگیا بھائی تہاڈا بھائی قتل تھے۔ جی ان کا کہنا یہ ہے کہ 30 سال ہو گئے تھے ان کے بھائی کی شادی کو، وہ جو قاتلہ خاتون ہے
اس نے ایک دن بھی سکھی گزارنے نہیں دیا. ہر وقت جو ہے وہ لڑائی جھگڑا رہتا تھا گھر میں. اور ان کا بقول کہ ان کو بھی انہوں نے گھر میں جو ہے آنا ان کا منع کر دیا ہوا تھا, روک دیا تھا کہ یہ بھی ان کے گھر نہیں جاتے تھے. اور کبھی اگر ان کا بھائی ان سے ملنے کے لیے آ جاتا تھا تو پھر وہ جو خاتون ہے وہ اس کو اپنے گھر بھی داخل نہیں ہونے دیتی تھی, ان کے بقول کہ وہ پھر علاقے کے لوگوں کو اس میں انوالو کرتے اور تب جو ہے وہ اپنے بھائی کو جو ہے وہ اپنے گھر بھیجتے تھے. یہ حالت تھی کہ وہ خاتون جو ہے اتنی ظالم نیچر کی تھی, اور پھر اس نے آخر جو ہے اپنے شوہر کی جان لی. میں اس وقت ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر آفس میں موجود ہوں, اور میرے ساتھ اس وقت ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بہاولپور رانا عبد الوہاب صاحب موجود ہیں. 29 اپریل کی رات کو بہاولپور میں ایک ایسا اندوناک قتل ہوا کہ جو صرف نہ ایک قتل ہے بلکہ وہ مقدس رشتوں کی جو ہے ان کے تقدس کی بھی پامانی ہے. بہاولپور کے علاقے ککڑا بستی میں, جو کہ تھانہ بغداد الجدید کی حدود میں ہے, مبینہ طور پر ایک خاتون نے اپنی 2 بیٹیوں بیٹے کے ساتھ مل کر اپنے میاں کو قتل کیا. پھر اس کے بعد اس کی لاش کو جو ہے صندوق میں بند کر کے ایک کمرے میں گڑھا کھود کے دبا دیا. ایو اور جو موقع کے شواہد ملے انہوں نے کوشش کی کہ وہ ثبوت مٹانے کے لیے جو ہے انہوں نے تیزاب کا استعمال کیا. بعد میں باڈی کو جلدی جو ہے وہ ڈیکمپوز کرنے کے لیے اس پہ بھی تیزاب پھینکا. تو میرے ساتھ اس وقت ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر موجود ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کے کیا جو ہے اس سلسلے میں. جی تھینک یو امین صاحب. یہ ہمیں بیسیکلی 15 پہ کال ریسیو ہوتی ہے ایک فیمیل کی طرف سے کہ اسے یہ سسپیکٹڈ ہے کہ اس کے جو فادر ہیں اس کو شاید قتل کر دیا گیا ہے. پولیس نے امیجیٹلی رسپونڈ کیا, اور جب ان سے پوچھا گیا فردر ڈیٹیلز میں تو انہوں نے کہا کہ جو قتل کرنے والی ہیں وہ میری سگی ماں اور میری بہنیں اور بھائی ہیں, اور مجھے سسپیکٹڈ یہ ہے کہ شاید گھر میں ہی کہیں پہ اس کی ڈیڈ باڈی کو چھپا دیا گیا. تو پولیس نے اس کی سرچ سٹارٹ کی, اور آفٹر اے لٹل بٹ آف سرچ ایک کمرے کے اندر ایک جو ہے نیولی کنسٹرکٹڈ جو ہے ایک ایریا تھا, اور اس کے اندر جب اس کو ہم نے کھودا تو اس کے اندر سے پتہ چلا کہ وہاں پہ ایک صندوق موجود ہے جس میں ڈیڈ باڈی موجود ہے. تو امیجیٹلی ڈسکوری آف باڈی کے اوپر ہم نے فورینزک جو ہماری PFSA کی ٹیم ہے اس کو کال ان کیا, اس کے تھرو ہم نے اس کی سیمپلنگ کروائی, اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے جو سسپیکٹڈ تھی وہ جو عبد المجید مقتول تھا اس کی بیگم, اس کی جو 2 بیٹیاں اور ایک بیٹا جو کہ گھر سے اسکیپ ہو چکے تھے جب پولیس پہنچی, تو ان کی سرچ کے لیے ٹیمیں بنائی اور ان کو ہم نے سرچ کرنا شروع کیا, اور آفٹر فیو ڈیز ہم ان کو گرفتار کرنے میں بھی کامیاب ہو گئے. کل ہمیں جو مدعی نے وہاں پہ بتایا کہ ان کا ایک جو خاتون ہے جو مین کلپریٹ بھی ہے, اس کا ایک جو پیرامور تھا وہ DG خان سے تعلق رکھتا ہے, وہ بھی اس قتل میں شامل تھا. تو کیا اس کی کوئی گرفتاری کے سلسلے میں بھی کوئی پیش رفت ہوئی ہے؟ جی بالکل, وہ بھی ایک نامینیٹڈ ایکیوزڈ ہے. ہم اس کی گرفتاری کے لیے ایفرٹ کر رہے ہیں. جیسے ہی گرفتار ہو جاتا ہے تو اس کی کس حد تک اس کیس میں انوالومنٹ ہے, پھر اس کی انویسٹیگیشن ہوگی تو اس میں یہ کلیئرٹی آئے گی کہ اس کا اکمپلس کا رول تھا, اس کا کوئی رول تھا یا نہیں تھا. تو وہ ہم جیسے ہی انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہوگی تو اس کے حد تک ٹو دا ایکسٹینٹ کہ وہ جو بشیرہ مائی ہے جو مقتول کی بیگم ہے اور جو بیٹیاں ہیں اور بیٹا ہے, اس کی حد تک ہم تفتیش کر چکے ہیں. اس کے اندر وہ اپنا ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں, اور جو ڈیڈ باڈیز گھر سے ملی اور جس طریقے سے وہ اسکیپ ہوئیں ٹو اوائڈ دا اریسٹ, تو وہ سارے کے سارے شواہد جو ہیں وہ ہم فائل کے اوپر لے کے آئے ہیں تاکہ جو کورٹ کے اندر پروسیکیوشن ہو اس کیس کی بہت اچھی ہو. پروسیکیوشن اس وقت کس سٹیج میں ہے؟ ابھی تو انیشیل سٹیج ہے. کیس کو جو ہے وہ چلان کیا جا رہا ہے, وہ اس کے بعد اس کی ریسٹ آف دا پروسیڈنگ وہ کورٹ کرے گی, فریمنگ آف چارجز ہے, اس کے بعد پھر فردر ایویڈنس ہے. ٹو دا ایکسٹینٹ کہ جو انیشیل انویسٹیگیشن ہے جس کے اندر چیزیں سامنے آئی ہیں اور جو PFSA کی جو سیمپلنگ رپورٹس ہیں وہ ساری جو ہے ہماری کیس فائل کو کمپلیمنٹ کریں گے, اور انشاءاللہ اس میں جنہوں نے یہ گھناؤنا عمل کیا ہے ان کو ضرور انشاءاللہ عدالت سے سزا ہوگی. جی بہت شکریہ سر. DPO صاحب کا کہنا یہ ہے, اور جو ہمیں بھی شواہد ملے ہیں انویسٹیگیشن کے حوالے سے, کہ پولیس تو اپنا کام جو ہے
प्रॉपर कर रही है और मुद्दई और जो वारसान हैं उन्होंने भी इस पे एतमाद का इजहार किया है। हम उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह इसकी जो लीगल प्रोसीडिंग है वो भी जल्द शुरू होगी और मुल्ज़मान हैं वो अपने अंजाम को पहुँचे। प्रोग्राम जुर्म और सज़ा के लिए फैसलाबाद से मैं हूं हमाद अहमद, और आज जिस स्टोरी के हवाले से हम बात करेंगे वो है एक कम सिन 7 साल बच्चे के दरिंदगी से होने वाले कत्ल की। और ये वाक़या पेश आया है थाना ठिकरीवाला के नवाही गांव 71 जींबे में, जहां पर 7 साल शकील को दरिंदगी के साथ बिल्कुल इसके घर के सामने एक मकान में कत्ल किया गया और इसकी डेड बॉडी जो है वो एक वहीं पर वाशरूम से मिली है। बाज़ाहिर जो है इसको इसके गले में रस्सी डालकर इसको कत्ल किया गया है। इसमें क्या चीज़ें सामने आई हैं, तफ्तीश पुलिस की इसमें क्या कहती है, और वर्सा का क्या मौक़िफ़ है, किस तरह ये किस वक्त बच्चा घर से निकला था, कब लापता हुआ और कब इसकी लाश मिली है, आज की स्टोरी में इन तमाम पहलुओं पर हम बात करेंगे। तो अचानक से अब उसकी डेड बॉडी मिली है, किसी ने कत्ल कर दिया है, तो माँ का दर्द तो बहुत ज़्यादा होता है। मेरे 3-4 बच्चे हैं, या मुझे इंसाफ चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। जुल्म बहुत उन्हें किया मेरे बच्चे के साथ। माँ के लिए तो बहुत तकलीफ है। बहुत गरीब है, 4-5 बच्चियां मेरिया, एक बेटा मेरा। मुझे इंसाफ चाहिए। बेदर्दी ने उन्होंने बड़ा मारा मेरे बेटे ने। मैंने कोई सह नहीं चाहिए, मैंने इंसाफ चाहिए। वैसे इस वक्त हम जय वकुआ पर मौजूद हैं। ये वो मकान है जो गुज़श्ता 1 माह से बताया जा रहा है कि खाली था। इसके जो मकीन है कहीं गए हुए थे, और ये तकरीबन एक कमरे, इसमें एक कमरा है, बाकी सेहन है और कुछ ये एरिया है, और इसके साथ ही ये वाशरूम वो बना हुआ है। और इसी वाशरूम से मकतूल की लाश बरामद हुई थी। मेरे साथ उनके अजीज़ इस्माइल साहब मौजूद हैं, तो मज़ीद इनसे जानते हैं कि ये सारा वाक़े का कब उनको पता चला है, बच्चा कब घर से निकला था, और डेड बॉडी का कैसे पता चला कि इस वाशरूम में है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर देखिए सर, कल हमने आपको पहले भी बताया है कि तकरीबन 12 बजे या 1 बजे के दौरान घर से बच्चा निकला और वो चीज़ लेने गया है। चीज़ लेकर जब वापस आया है तो वो घर में नहीं आया, और मजीद फिर हम तलाश करते रहे आगे पीछे। जैसे जैसे शाम होती रही, खाने का वक्त हो जाता है, हर माँ बाप की ये होता है कि मेरा बच्चा कहीं देर हो रही है, वो कहाँ पर है, तो वो ढूंढने की कोशिश में लगे कि मेरा बच्चा नहीं मिल रहा। तो ऐसे ही जैसे हमें पता चलता रहा, जो हम ये रिश्तेदार वगैरह थे, इन्होंने हमने आसपास, ये मोटरवे भी चलता है तो बाहर भी हमने फसलों में भी ट्राई की, अपनी तरफ से पूरी भरपूर कोशिश की, मोहल्ले वालों को भी पूछा। हमने अपना जब पूरा जोर लगाया कि हम रात 11 से 12-1 बजे तक हमने ढूंढा, नहीं हमें मिला। अच्छा, इसमें ना 23 जून को ये बच्चा जो है वो अपने घर से निकला था। इसके साथ इसकी बड़ी बहन थी, दोनों जो है करीब जो है करियाना की दुकान से, स्टोर से, करियाना स्टोर से कुछ चीज़ लेकर वापस आए हैं। बहन जो है घर के अंदर चली गई और शकील जो है ये बाहर हो गया। तो उसके बाद से ये लापता हो गया, और इन्होंने ये बताया है कि वो सारा दिन जो है वो इसको ढूंढते रहे हैं, तलाश करते रहे हैं। तलाश मुमकिन नहीं हुई तो फिर पुलिस को आपने कब इतला दी? सर हमने रात को तकरीबन 7 से 8 के कबल ही हमने इतला कर दी थी, 15 पे कॉल की है, और मुतलका थाना से हमें कॉल आई है कि भाई हम आ रहे हैं। वो आए हैं, उन्होंने मजीद हमारी दरख्वास्त भी लिखी है, घंटे बाद FIR हो गई है। और ये अगर आपका कैमरे वाला दिखा सकते हैं तो ये घर सामने है, ये बाजार ही है बीच में। जो लाश मिली है हमें इस वाशरूम से मिली है। ये हमें पूरी रात ढूंढने के बावजूद नहीं मिला। जब हम सुबह हुई है तो फिर रिश्तेदार जो साहब थे उन्होंने कोशिश की कि भाई इधर उधर ढूंढें, तो ये ऐसे ही बाहर हम खड़े थे। वहाँ से हमने 2 बच्चे यहाँ अंदर पलांगने को कहा कि भाई ये भी सुनसान जगह है, यहाँ खाली मकान में दाखिल होकर देखते हैं। तो जब यहाँ आए तो ये दरवाजा लॉक नहीं था, तो वो एक छोटा सा बच्चा एक वहाँ पे खड़ा हो गया, एक ने आकर इधर थोड़ा सा देखा है तो वो उसके पैर नजर आ रहे थे, बच्चा ऐसे लेटा हुआ है। और इसके साथ ही जो ये रस्सी है, ऐसी रस्सी ये अंदर भी लमकी हुई है, जिसके साथ उसका गला पूरी
मजबूती से काबू किया। इसी वॉशरूम से डेड बॉडी मिली? इसी वॉशरूम से डेड बॉडी मिली है, और वो रस्सी भी इधर मौजूद है, गले पे निशान भी है और सर पे भी है, चोट भी है, ये अंदर ईंट भी पड़ी है। हमें शक है कि इससे भी उसके गाल पे निशान है कि चोट पहुंचाई गई है। पुलिस ने इस केस को 48 घंटों में ट्रेस किया, ना सिर्फ मुलज़म को ट्रेस किया बल्कि उसको गिरफ़्तार भी कर लिया, और एक अंधा कत्ल जो सामने आया था उसको 48 घंटों के अंदर सॉल्व किया गया। मेरे साथ CPO फैसलाबाद तनवीर हुसैन मौजूद हैं। इस केस में कैसे पेशरफ्त हुई, तफ्तीश कैसे आगे बढ़ी और इस कत्ल के पस पर्दा क्या मामलात थे, इनसे बात करेंगे। तो जिस तरीके से ये हम इसको देख रहे थे कि कुछ घंटों के बाद, क्योंकि अक्सर बच्चे जो हैं अगर 2-4 घंटों में मिल जाते हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ अक्सर तौर पे उनके साथ कोई ना कोई नागहानी हादसा हो जाता है। तो जैसे ये इतला मिली पुलिस को फौरी तौर पे एक्टिवेट किया गया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो बच्चा जो है वो राइट इन फ्रंट ऑफ देयर हाउस, और उसको जो है वो उसकी डेड बॉडी मिली। तो ये इट वाज़ अ केस ऑफ नो एविडेंस, एंड मैं समझता हूँ पुलिस ने बहुत मेहनत की। जैसे ही हमें इतला मिली और साथ साथ में हमने काम जैसे शुरू किया पुलिस ने, तो कुछ क्लूज़ मिले, ख़ास तौर पे कुछ ऐसी विटनेसेस आए जिसके ज़रिए हमें आइडिया हुआ कि सर इसमें एक तो जो वक़ूआ थी बिल्कुल जो मुतासरा फैमिली है उसके घर के बिल्कुल सामने थे, खाली मकान था और वहाँ से डेड बॉडी मिली, वॉशरूम में उस बच्चे को कत्ल किया गया था। और वर्षा ने हमारे साथ जो बात की थी उसमें उनका इल्ज़ाम था कि बच्चे को शायद बदफेली की बात कत्ल किया गया। तो जय वक़ूआ पे ऐसी चीज़ें कुछ मिली, पोस्टमार्टम उसका हुआ? जी, उसके पोस्टमार्टम तो बड़ा डिटेल में किया गया है, और जो भी पोस्टमार्टम की रिपोर्ट होगी उसी के मुताबिक, देखें कत्ल से बड़ा तो कोई जुर्म है नहीं। कत्ल को तो हम कत्ल लेके ही चलेंगे, चाहे उसका मोटिव कुछ भी हो, चाहे वो बड़ा मोटिव हो, छोटा हो, ज़्यादती हो, कोई और चीज़ हो। तो मैं समझता हूँ कि एक अफसोसनाक वक़ूआ हुआ और पुलिस ने प्रोफेशनली काम किया, बड़ा अच्छे तरीके से काम किया। अनफॉर्चुनेटली अ चाइल्ड लॉस्ट हिज लाइफ। पूछना ये था कि इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ऐसे कुछ शवाहद मिले या अभी फराजिक रिपोर्ट का इंतज़ार होगा कि इसमें बदफेली का जो इल्ज़ाम था? देखिए, तफ्तीश के लिए ना कानूनी तौर पे हमें 14 दिन का जो है टाइम होता है, अभी उसमें काफ़ी डेज़ हैं, और ख़ास तौर पे जो मेडिकल लीगल ओपिनियन होता है उसमें हम ज़्यादा इसलिए कमेंट नहीं कर सकते क्योंकि वो उनकी एक सब्जेक्ट फील्ड है, उसको वो बेहतर तौर पे लेके आएंगे। अगर इस किस्म का कोई भी इंसिडेंट में जब किसी बच्चे के साथ ज़्यादती होती है तो उसके मेडिकल लीगल जो ओपिनियन होता है डॉक्टर्स का, एक्सपर्ट का, वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। हम उसका वेट करेंगे और जैसे उनका फाइनल ओपिनियन आ गया तो हम उस केस को उसी हिसाब से उस एविडेंसेस को भी शामिल करेंगे। कत्ल में तो कोई गुंजाइश ही नहीं होती कि हम उसमें कोई किसी किस्म के एविडेंस को शामिल ना करें, तो हम तमाम एविडेंस देखेंगे। एक अंधा कत्ल सामने आया, फिर आगे आप लोगों ने कैसे मुलज़िम को ट्रेस किया, कैसे उस तक पहुँचे? मुलज़मान को ट्रेस करने के लिए आजकल सबसे बड़ा जो हेल्प हमें मिल रही है वो पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी की जो कैमरे हैं, गो कि वो एक देहाती एरिया था, उसमें तो हमें कोई ख़ास मदद नहीं मिली, लेकिन कुछ आई विटनेसेस थे, जो ऐसे आई विटनेस थे जो इस वक़ूए से पहले को 2-4 घंटे पहले भी देखते रहे। फिर उसके बाद हम लोगों ने मार्किंग की, लोगों को पिन पॉइंट किया, आइडेंटिफाई किया। हमें आइडिया था कि ये किसी ऐसे जवान बच्चे का काम हो सकता है जिसकी उम्र कोई 12, 15, 18, 20 साल तक हो। तो उनको प्रोफाइलिंग की गई। जब प्रोफाइलिंग की गई तो उसमें हमें कुछ सस्पेक्ट मिले, और जब सस्पेक्ट से पूछा गया कि आप वक़ूए की टाइम कहाँ थे, क्या हुआ, तो अल्टीमेटली ही कन्फेस्ड। और फिर उनकी फ़ैमिली को भी मैं भी मिला जाके वक़ूए पे, और एक मुझे अफसोस का इजहार करना पड़ा उनके साथ। लेकिन मैं समझता हूँ कि मैं माशरे में जो है ये चैलेंज जो है वो तो आते रहते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पुलिस ने। सर मुलज़म जो है वो करीबी रिश्तेदार बताया गया है उनका, तो क्या उसका बैकग्राउंड था, कितनी उम्र का ये मुलज़म है और वजूहात क्या सामने आई कि क्यों उसने ये कत्ल किया? देखिए, इनिशियल क्योंकि जैसे वो अरेस्ट हुआ तो उसकी जो स्टेटमेंट रिकॉर्ड की गई उसमें उसने गुस्से और गम का इजहार किया अगेंस्ट द डिसीज चाइल्ड। लेकिन हैविंग सेड दैट इट इज़ नॉट जस्टिफाइड कि आप अगर किसी पे ऊपर गुस्सा करते हैं तो आप उसको मार दें। इस केस की अभी तफ्तीश जारी है, अभी ये केस इज़ नॉट क्लोज्ड, ये एक ओपन केस है क्योंकि हमारे पास अभी टाइम है।
पुलिस इसको मज़ीद तफ्तीश करेगी, मज़ीद आई विटनेसेस, मज़ीद लोगों से पूछेगी कि उस बच्चे का जिसने इसको मर्डर किया है, जिस वो भी अंडर एज है, अंडर 18 ईयर्स ऑफ एज है, डेफिनेटली पुलिस ने उसका जो है वो एज का सर्टिफिकेट और बाकी उसका मुआयना भी करवाया हुआ है, तो वो तो उस पर हम बाद में जाते हैं। लेकिन हम उस बच्चे का जिसने इसको मर्डर किया है उसको भी साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट उसका ज़रूर चेक करेंगे कि व्हाट कॉज्ड हिम, कि उसने क्या ये की, क्या वो वायलेंट बिहेवियर था उसका ऑलरेडी था। ये जो बच्चा है ये ऑलरेडी एक सस्पेक्ट था एक चोरी के केस में, लेकिन क्योंकि ही वाज अंडर एज तो ही वाज नॉट ब्रॉट टू पुलिस स्टेशन, बट देयर वर सम कंप्लेंट्स अगेंस्ट हिम आल्सो। तो इसको भी हम देखेंगे कि माजी में इसकी क्या क्या रवश रही है। अच्छा सर, मुलज़म भी पकड़ा गया है, शवाहद भी बरामद हो गए हैं, अब चालान मरतब हो के मज़ीद कार्रवाई आगे बढ़ेगी। आप समझते हैं कि सारी चीज़ें कब तक मुकम्मल करके सर? इसमें टाइम होता है, लीगली हमें 14 डेज़ का टाइम होता है, तो हम कोशिश करके इसको विद इन 14 डेज़ इन्वेस्टिगेशन को कंप्लीट कर देते हैं। इन्वेस्टिगेशन तो बहरहाल तमाम जल्द हो जाती है, 8 दिन 9 10 11 दिन तक हो जाती है, लेकिन प्रॉब्लम आता है कि उससे एसोसिएटेड जो रिपोर्ट्स होती हैं उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन हम उसको भी जल्द अज जल्द फाइनल करके इसको प्रोसीडिंग्स को कंप्लीट करवा के इसको चालान इसका कंप्लीट सबमिट करवा। लास्ट में सर, ये बच्चे जो अंडर एज बच्चा है, 14-15 साल उम्र इसकी बताई गई है मुलज़म की, अली रज़ा की, तो इसके साथ कोई था इसका साथी या अकेले ने ही सारा किया है? और इसने गला दबाया, रस्सी से डाली, वो कत्ल किस तरह किया? तफ्तीश में ये चीज़ तो सामने आ गई होगी। जी, तफ्तीश में यही सामने आया कि एक रस्सी थी एक वॉशरूम के साथ लटकी हुई थी, उसके ज़रिए उसका कत्ल किया गया। बल्कि उसकी जब इंटरोगेशन हो रही थी उस दौरान 12 मुख्तलिफ़ किस्म की रस्सियाँ उसके आगे रखी गई। उससे पूछा गया कि इसमें से वो कौन सी रस्सी है जिसमें से आपने इसको कत्ल किया, जो शॉर्ट थोड़े थोड़े टुकड़े सबके रखे गए। तो लकली और उसने पहचान भी लिया, और बड़ी ग्राफिक किस्म की उसकी डिटेल है और बड़ी भयानक किस्म की डिटेल है जिस तरीके से उस बच्चे को कत्ल किया गया। तो इसकी ना अभी तफ्तीश में मैं फ़ाइनल नहीं कर सकता, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने इसको बड़ा डिटेल में देखा होगा, लेकिन जो मेरे तक मालूमात अभी तक आई हुई है उसमें फ़िलहाल तो एक ही कल्प्रिट सामने आया है। मज़ीद अभी भी तफ्तीश जारी है, तो जैसे ही कंक्लूड होगी तो हम इसका चालान कोर्ट में पेश करेंगे। तफ्तीश इसकी जारी है, मुलज़म गिरफ़्तार हो चुका है, सरदस्त एक ही मुलज़म जो सामने आया है। और जो मालूमात हम तक पहुंची थी कि उस मुलज़म ने यह बताया था कि मकतूल के साथ उसका झगड़ा हुआ, इस दौरान उन्होंने एक दूसरे को गाली दी, उस इसी रंजिश पे जाके उसने ये सारा अटैम्प्ट टू मर्डर किया। और इसके हवाले से मुलज़म का एक बयान भी सोशल मीडिया पे वायरल हुआ है, उसमें भी वो सारा इस चीज़ का एतराफ़ कर रहा है। ताहम पुलिस ने अपनी तफ्तीश में मुकम्मल कर रही है, चालान मरतब करके पुलिस का यही कहना है कि मुलज़म को करारवा की सज़ा दिलवाई जाएगी। जियो न्यूज़ का प्रोग्राम जुर्म और सज़ा के लिए एक अफसोसनाक स्टोरी के साथ पाकपतन से मैं हूँ मुराद खान आसिम। नवाही गांव 83 EB की रहायशी सोबिया बीबी रौजा अली रज़ा, जो कि मेहनत मजदूरी करती थी, उसको इलाका के एक बाइस ज़मींदार ने 15 रोज़ कबर काम के लिए बुलाया और उसे कत्ल कर दिया। 83 EB में एक बच्चे को अगवा करने के बाद ज़्यादती का निशाना बनाया, उसे कत्ल कर दिया गया, फिर दफन कर दिया गया। सर ये वाक़या क्या है, तफसील बताइएगा प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच मुराद साहब। ये जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया, ये सदर आरिफ वाला थाना की जुरिस्डिक्शन में पेश आया है। 16 जून को मुद्दई मुकदमा जो नसीर अहमद है, उसने पुलिस को एक एप्लीकेशन दी कि मेरी भांजी सोबिया बीबी जो कि शादीशुदा है, उसको मुलजिम सिफ़तुल्लाह ने अगवा किया है और हम पंचायत के ज़रिए वापस करवाने की कोशिश हमने की है, लेकिन वो वापस नहीं कर रहा। ये 16 जून को उसने एक थाने में एप्लीकेशन सबमिट करवाई। तो जो ही उसने एप्लीकेशन सबमिट करवाई तो उस पर फ़ौरन मुकदमा दर्ज किया गया और मुलजिम को गिरफ़्तार करने के लिए एक टीम तश्कील दे दी गई और अबडक्टी को रिकवर करने के लिए भी। मुलजिम को जब गिरफ़्तार किया गया तो दौरान इन्वेस्टिगेशन उसने ये तस्लीम कर लिया कि मैंने अगवा भी किया है और वो अगवा करने के बाद मुलजिमा को कत्ल कर दिया है और उसकी जो डेड बॉडी है वो फसल में मैंने दफन किया है। तो फ़ौरन फोरेंसिक की टीमों को भी कॉल किया गया, जहाँ से फोरेंसिक की टीमों ने एविडेंस कलेक्ट की और डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए शिफ्ट कर दिया गया। और जब डेड बॉडी मिल गई तो उसके बाद चूँकि पहले वो शादीशुदा ख़तून थी तो उसका 496A जो है वो सेक्शन लगाया गया था, तो फिर उसके साथ ऐड 302 भी कर दिया गया। और अभी चूँकि मुलजिम
ریمانڈ جسمانی پر ہے اور انویسٹیگیشن ایس پی کی سربراہی میں، اور اس کو میں بھی سپروائز کر رہا ہوں، بڑی باریک بینی سے جاری ہے. جو بھی حقائق سامنے آئیں گے وہ آپ کو بتائیں گے. سر اس میں جو ملزمان ہیں وہ تمام پکڑے گئے ہیں؟ ایک ہی ملزم نامزد ہے، وہ گرفتار ہے. 4 ناولوم بھی بتا رہے ہیں. وہ ابھی جو ہی حالات سامنے آئیں گے آپ کو بتایا جائے گا. جو ملزم ہوگا وہ گرفتار ہوگا. ہاں جی، جیسا کہ آپ نے سنا کہ جو سب کہہ رہے ہیں کہ ملزموں کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے گا. مراد خان آسم، جیو نیوز، پاک پتن.